उस्तादुल कुर्रा हज़रत हाफिज़ कारी अतीक साहिब क़िबला, हज़रत हाफिज़ कारी मौलाना शारिक सैयद शारिक साहिब क़िबला, तमाम तर उलमा इकराम हाज़रीन महफिल, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। माशाअल्लाह लाइक मुबारकबाद हैं ज़फ़ी भाई और उनके तमाम तर अहले खाना कि जिन्होंने इस वर्सी के मौके पर जलसा सजा कर के मरहूम से मोहब्बत करने का सबूत पेश किया है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह इस महफ़िल पाक को कबूल फरमाए। माशाअल्लाह बहुत अच्छा इंतज़ाम है, लेकिन तादाद की बड़ी कमी है। खैर कोई बात नहीं है, हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह अगर तादाद कम भी हो तब भी हम पढ़ लिया करते हैं। आपसे मेरी गुजारिश है, ये जो कुर्सियाँ खाली हैं ना, पहले इनको पुर कर लें। जो खाली रह जाएंगी उनको खाली रहने दीजिए, थोड़ा सा आ जाएंगे आगे। जो खाली हो जाती हैं ना कुर्सियाँ, ये बहुत अच्छी नहीं लगती, अच्छा महसूस नहीं होता है। हज़रत अल्लामा कारी अतीक साहिब क़िबला तशरीफ़ फरमा है। कभी बचपना था जब सही से होश भी नहीं था, तब मैं यहाँ पर पढ़ने के लिए आया था। हज़रत से माशाअल्लाह मुलाकात, हज़रत ने इंट्रोडक्शन अपना परिचय मुझे नहीं हुआ है अभी मेरा, तो हज़रत पहचान लिया हज़रत ने। ये इनका बड़प्पन, इनकी मोहब्बतें, लेकिन मैं पहचान नहीं पाया, उसके लिए माज़रत। लेकिन दुआ है, हज़रत इतनी मोहब्बत फरमाते हैं, यकीन जाने बड़ी खुशी हुई। ये बुज़ुर्ग जब दुआ करते हैं तभी हमें कामयाबी की मंजिलों से हम सफ़र तय करते हैं। अल्लाह ताला हमारे कारी साहब के इल्म व अमल में बरकत अता फरमाए। हज़रत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सलामत रखे। इधर सैयद साहिब क़िबला तशरीफ़ फरमा है और इधर मेरे बड़े भाई और उस्तादुल शोरा हज़रत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत उम्दा कलाम लिखते भी हैं, पढ़ते भी हैं और बहुत शानदार माशाअल्लाह। मेरे बाद में आपको समाअत करना है, मेहमान खुसूसी यही है, बस ये इनकी मोहब्बतें, इनका करम, इनकी ज़रा नवाजी कि मैं भी हाजिर आ गया, बस शिरकत हो गई। अल्लाह ताला हम सब की हाज़िरी को कबूल फरमाए। मोहब्बत से दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह नबी अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक मरतबा कहें सुभान अल्लाह। आवाज़ थोड़ी सी बढ़ा दें और इसकी बेस कम करें। रिपीट हल्का बढ़ाइए और आवाज़ मॉनिटर में जितना हो सके, जितना बर्दाश्त कर सके, इतना बढ़ा दीजिए। सुनिए, एक मरतबा कहिए या रसूल अल्लाह कि मौला या सल्ली फसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौला या सल्ली फसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। सुबह पैदा में हुई कटता है बड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। मैं गदा तू बादशाह कर दे पियाना नूर का। तू दिल दूना तेरा देगा सदका नूर का। तू दिल दूना तेरा देगा सदका नूर का। तुझ जाना जिधर उंगली उठा दे महक में, क्या ही चलता था इशारों पर दोनों नूर का। तेरी नस्ल पाक में है बच
بات کا اور ملاحظہ فرما لیں. ایک مرتبہ کہتے ہیں سبحان اللہ. کہیں جا بات پہ چلے جا رہے ہیں. ذرا محبت سے کہیے سبحان اللہ. کہیں جا بات پہ چلے جا رہے ہیں. جا بات پہ چلے جا رہے ہیں. تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے. چلے جا رہے ہیں. تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے. اور حجاب شہیدی کا روزہ نظر آ رہا ہے. میرے لب سجائے نبی کر رہے ہیں. شہیدی کا روزہ نظر آ رہا ہے. اور موجودگی میں ایک شعر حاضر کر رہا ہوں. ایک مرتبہ کہتے ہیں سبحان اللہ. ہے باللیل زلفیں ہے بشمس چہرہ ہے مذاق آنکھیں تو نورانی تلوا. ہے باللیل زلفیں ہے باللیل زلفیں ہے بشمس چہرہ کلام الہی کلام الہی میں جس جا بھی دیکھو. کلام الہی میں جس جا بھی دیکھو. ارے محمد کا چہرہ نظر آ رہا ہے. ایک مرتبہ کہتے ہیں سبحان اللہ. چلو کربلا چلو کربلا چل کے سب دیکھتے ہیں. سنا ہے کہ اہل خرد کو ابھی تک. چلو کربلا چلو کربلا چل کے سب دیکھتے ہیں. سنا ہے کہ اہل خرد کو ابھی تک نماز محبت عطا کرنے والا. نماز محبت عطا کرنے والا. نبی کا نواسا نظر آ رہا ہے. نماز محبت عطا کرنے والا. نبی کا نواسا. ارے آپ بول دیا کریں. آپ تو سوچ رہے ہیں کہ شاید ظفی بھائی نے سجایا ہے تو یہی نام لیں گے, یہی سبحان اللہ کہیں گے, یہی علماء کو جانیں گے, یہ پہچانیں گے, ان کے مہمان ہیں. تو بھائی ایسا کچھ نہیں ہے. آپ بھی حضور کے عاشق ہیں, آپ بھی حضور کے دیوانے ہیں. اپنی محبت کا خراج عقیدت پیش کریں اور ذرا محبت سے ایک مرتبہ کہیے یا رسول اللہ. آپ کی آوازیں بلند ہونی چاہیے. دنیا ہماری آواز
دبانے کے چکر میں لگی ہے، تو آپ خود اپنی آواز کو دبانا چاہتے ہیں، آپ الحمدللہ حضور کی محفل میں ہیں، اگرچہ کم ہے مگر کوئی مسئلہ نہیں ہے، اللہ کا فضل ہے، ہمیں مجمع بہت بڑے بڑے ملتے ہیں، آج یہ چھوٹی محفل ہے تو کیا ہوا؟ ذرا محبت سے دونوں ہاتھوں کو اٹھائیے اور اپنی محبت کا اظہار کیجیے، ذرا کہیے یا رسول اللہ، اور بڑا سے کہیے یا رسول اللہ۔ میں ایک شعر حاضر کر رہا ہوں، میرے آیا حضرت، میرے آیا حضرت امام المحبت، نبی کی عطا ہے علی کی کرامت، ارے میرے آیا حضرت، میرے آیا حضرت امام المحبت، خدا کا کرم ہے علوم رضا سے، خدا کا کرم ہے علوم رضا سے، ارے بریلی بخارا نظر آ رہا ہے، خدا کا کرم ہے علوم رضا سے، بریلی بخارا نظر آ رہا ہے۔ مکتب لائزہ فرمانے ایک مرتبہ کہتے سبحان اللہ۔ ماں والا بھی سنیے، ماں کے سچے دیوانے انشاءاللہ پڑھ جائیں گے، ایک مرتبہ کہتے سبحان اللہ۔ ارے یہ ہے یہ دیوان درجے، سچ کہہ رہا ہوں سنو تم اذان، ابھی ذکر جنت جو تم نے کیا ہے، ابھی ذکر جنت جو تم نے کیا ہے، ارے مجھے ماں کا چہرہ نظر آ رہا ہے، ابھی ذکر جنت جو تم نے کیا ہے، مجھے ماں کا چہرہ نظر آ رہا ہے۔ مکہ زفی بھائی اور ارباب میں کی دعائیں لے کر میں حاضر کرتا ہوں، ذرا ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ۔ یہ ہے ذات پاک شہدی کا صدقہ، یہ ہے بات ماں کی دعاؤں کا ثمرہ، ارے یہ ہے باپ ماں کی، یہ ہے ذات پاک شہدی کا صدقہ، یہ ہے باپ ماں کی دعاؤں کا ثمرہ، یہ ہے غوث اعظم کی نظر عنایت، یہ ہے غوث اعظم کی نظر عنایت، جو اعظم چمکتا نظر آ رہا ہے، یہ ہے غوث اعظم کی نظر عنایت، جو اعظم چمکتا نظر آ رہا ہے۔ میں ایک مطلب دو شعر بس بھائی کی فرمائش پر میں حاضر کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں، ذرا محبت سے ایک مرتبہ کہیے سبحان اللہ، اور مجھے بھی کہیے یا رسول اللہ۔ کہتے یہی ہے، کہتے یہی ہے صدیق اکبر، اب اس پر بولنا پڑے گا، اگر ایمان والے ہو واقعی، اگر ایمان سلامت ہے تو ضرور محبت کا اظہار کیجیے گا، پوری دنیا اس پر الحمدللہ نعرے لگا رہی ہے، حضور کی محبت کا اظہار کر رہی ہے، تو میں پڑھتا ہوں، ذرا ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ۔ کہتے یہی ہے، کہتے یہی ہے صدیق اکبر، کہتے یہی ہے صدیق اکبر، I love Muhammad
कहते यही है सिद्दीक़ अकबर I love Muhammad I love Muhammad फारूक आज़म फारूक आज़म उस्मान हैदर I love Muhammad I love Muhammad कोई सुने ना सुने हुजूर हमें देख रहे हैं यकीन जाने मेरे आका सबको पहचानते हैं कौन मजबूर होकर के बैठा है कौन मसरूफ होकर के बैठा है तो आप लोग खुश नसीब हैं कि इस महफिल में बैठे हैं अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह रब्बुल इज्जत इस महफिल पाक को कबूल फरमाए और जिस मरहूम के मकसद से ये महफिल सजाई अल्लाह ताला उनको गरीब रहमत फरमाए अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से अल्लाह मकाम अता फरमाए मेरे बाद में इंशाअल्लाह बहुत अजीम लहजा हम तो बहुत बच्चे थे बचपन से हम भी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहे हैं लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़े इल्म से भी नवाजा है और अल्हम्दुलिल्लाह शेर व शायरी के मामले में एक से एक जबरदस्त शेर कहने वाला नवाब अजहर रामपुरी का नाम है बड़े बड़े शोराए कराम कलाम लेकर अल्हम्दुलिल्लाह मंजर आम पर लाते हैं और पढ़ते हैं वो लहजा आप देखेंगे इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा मेरे बात में सुनिएगा जरा मोहब्बत से एक मरतबा कहिए या रसूल अल्लाह और बुलंद आवाज से दोनों हाथों को उठाइए कहिए या रसूल अल्लाह फारूक आज़म उस्मान हैदर I love Muhammad I love Muhammad सिद्दीक़ अकबर से ये साफ बोला दीदार करना है खैरुल बशर का सिद्दीक़ अकबर से ये साफ बोला दीदार करना है खैरुल बशर का कहने लगा वो पाँव में कस कर I love Muhammad I love Muhammad I love Muhammad I love Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना भी जालिम को मुझ पे सितम कर लेता रहूंगा मैं नामे सरवर जितना भी तू जालिम मुझ पे सितम कर लेता रहूंगा मैं नामे सरवर बोला बिलाली लहजाए हंस कर क्या I love Muhammad I love Muhammad I love Muhammad I love Muhammad और आला हज़रत ने क्या पैगाम दिया है वही पैगाम उसी के ज़िमन में एक शेर मुलाहिज़ा फरमाने एक मर्तबा कह दें पूरा मजमा हाथों को उठा करके कह दें सुभान अल्लाह एक मर्तबा और कहें यार अहमद रज़ा खान का है ये कहना अहमद रज़ा खान का है ये कहना उनको ही जाना उनको ही माना अहमद रज़ा खान का है ये कहना उनको ही जाना उनको ही माना हम भी कहेंगे हर जाए खुल कर I love Muhammad I love Muhammad I love Muhammad I love Muhammad आखिरी शेर सुनिए और फिर कारी अतीक साहिब किबला तशरीफ लाएंगे उनके बाद में नवाब अजहर साहिब किबला और फिर हुजूर सैयद शारिक साहिब किबला औलाद गौसे आज़म माशाअल्लाह मेरे नूर पर है हमारी ये खुशनसीबी है कि माशाअल्लाह सैयद साहब औलाद रसूल यहाँ जलवा कर हैं अल्लाह ताला इल्म अमल में बरकत अता फरमाए फैजान से फैज़ व बरकत से हम सबको माला माल फरमाए जरा मोहब्बत से पूरा मजमा कहिए सुभान अल्लाह हाथों को उठाइए एक मर्तबा मेरे साथ पढ़िए जिसको जितना प्यार है I love Muhammad I love Muhammad I love Muhammad I love Muhammad कितनी ही कोशिश ये तू पार कर ले
سبحان اللہ. کتنی ہی کوشش یہ تو پار کر لے، جیلوں میں اہل محبت کو بھر دے. کتنی ہی کوشش یہ تو پار کر لے، جیلوں میں اہل محبت کو بھر دے. پھر بھی کہیں گے، پھر بھی کہیں گے، آپ لوگ شیر سے بولنا ہے. پھر بھی کہیں گے، پھر بھی کہیں گے، کیا بے خوف ہو کر، کیا I love محمد، I love محمد، I love محمد، I love محمد. پھر بھی کہیں گے بے خوف ہو کر I love محمد، I love محمد. کہتے یہی ہے صدیق اکبر I love محمد، I love محمد. فاروق اعظم، فاروق اعظم، فاروق اعظم، عثمان و حیدر I love محمد.